बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। झूठ उम्मुल खबाइस यानी बुराइयों की जड़ है, क्योंकि इससे मुआशरे में बेशुमार बुराइयां जन्म लेती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सच को लाजिम कर लो, क्योंकि सच्चाई नेकी की तरफ ले जाती है और नेकी जन्नत का रास्ता दिखाती है। आदमी बराबर सच बोलता रहता है और सच बोलने की कोशिश करता रहता है, यहाँ तक कि वो अल्लाह के नज़दीक सिद्दीक लिख दिया जाता है। झूठ से बचो, क्योंकि झूठ फजूर की तरफ ले जाता है और फजूर जहन्नम का रास्ता दिखाता है। आदमी झूठ बोलता रहता है, झूठ बोलने की कोशिश करता रहता है, यहाँ तक कि ए अल्लाह के नज़दीक कज़्ज़ाब लिख दिया जाता है। एक फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो शख्स झूठ बोलना छोड़ दे तो मैं उसके लिए एक मकान का ज़ामिन हूँ, जो उसके लिए जन्नत के किनारे पर बनाया जाएगा। जिसने झगड़ा करना छोड़ दिया और वो हक़ पर है, यानी हक़ पर होने के बावजूद झगड़ा नहीं करता, उसके लिए जन्नत के वस्त में मकान बना दिया जाएगा। और जिसने अपने अखलाक अच्छे किए और उसके लिए जन्नत के आला दर्जे में मकान बनाया जाएगा। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब बंदा झूठ बोलता है तो उसकी बदबू से एक फरिश्ता एक मील दूर हो जाता है। मज़ीद फरमाया कि बड़ी ख़यानत की बात यह है कि तू अपने भाई से कोई बात कहे और वो तुझे उसमें सच्चा जान रहा है और तू उससे झूठ बोल रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आरी है कि मोमिन की तबाह में तमाम खसलतें हो सकती हैं, मगर खयानत और झूठ नहीं, यानी दोनों चीज़ें ईमान के खिलाफ हैं। मोमिन को उनसे दूर रहना ज़रूरी है। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मोमिन बुज़दिल हो सकता है? फरमाया हाँ। फिर अर्ज़ किया गया क्या मोमिन बखील हो सकता है? फरमाया हाँ। फिर पूछा गया क्या मोमिन कज़्ज़ाब हो सकता है? फरमाया नहीं। लेकिन उसके बावजूद 3 जगह ऐसी हैं जहाँ पर झूठ बोलना जायज़ है। आदमी अपनी बीवी से बात करे ताकि उसको राज़ी कर ले, अपनी बीवी को खुश कर सके। मियाँ बीवी में से हर एक के लिए ये जायज़ है कि वो एक दूसरे की खुशी करने के लिए ऐसी बात कह दें। मसलन दोनों में से कोई दूसरे से ये कहे कि तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ, तो ये जायज़ है, खा उसके दिल में मोहब्बत ना भी हो। नंबर 2, जंग में झूठ बोलना ताकि दुश्मन को पसपा किया जा सके और इस्लामी लश्कर को किसी बड़े नुकसान से बचा जा सके। जंग के दौरान अपने मुकाबिल को धोखा देना जायज़ है। इसी तरह जब जालिम जुल्म करना चाहता है, उस जुल्म से बचने के लिए भी झूठ बोलना जायज़ है। नंबर 3, लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलना जायज़ ही नहीं बल्कि ज़रूरी है, ताकि दो मुसलमान भाइयों के दिल में नफ़रत को मोहब्बत में बदला जा सके। दो लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलना कि उसके सामने ये कह दे कि वो तुम्हें अच्छा जानता है, तुम्हारी तारीफ़ करता था, या उसने तुम्हें सलाम कहला भेजा है, और दूसरे के पास भी इसी किस्म की बातें करे ताकि दोनों में अदावत ख़त्म हो जाए और सुलह हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुढ़िया से फरमाया कि बूढ़ी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। फिर उसके परेशान होने पर वजाहत फरमाई कि मेरी मुराद ये है कि जन्नत में सब जवान होकर जाएंगे, बुढ़ापे की हालत में कोई भी जन्नत में नहीं जाएगा। इसी तरह एक मौका पर जब एक साइल ने ऊँटनी मांगी तो आपने फरमाया हम आपको ऊँटनी का बच्चा देंगे। उसने परेशान होकर पूछा कि हुजूर, ऊँटनी का बच्चा मेरे किस काम का, मुझे तो बड़ा ऊँट चाहिए। तो आपने वजाहत फरमाई कि हर ऊँट किसी ऊँटनी का बच्चा ही तो होता है, चाहे वो कितना ही बड़ा हो जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में तशरीफ़ फरमाते कि मेरी वालदा ने मुझे बुलाया कि मेरे पास आओ, तुम्हें कुछ दूँ। आपने फरमाया क्या कोई चीज़ देने का इरादा है? उन्होंने कहा खजूर दूंगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर तू कुछ ना देती
تو یہ تیرے ذمہ جھوٹ لکھا جاتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ بعض لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہانوں کے متعلق سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کوئی چیز نہیں ہے۔ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بعض اوقات وہ ایسی بات بتاتے ہیں جو درست ثابت ہوتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ درست بات جنات کی طرف سے ہوتی ہے جسے وہ کاہن کے کان میں ڈال دیتے ہیں۔ جیسے ایک مرغ دوسرے مرغ کے کان میں آواز پہنچا دیتا ہے اور پھر کاہن اس میں 100 سے زیادہ جھوٹ ملا لیا کرتا ہے۔ ایک یتیم بچہ علم سے فارغ ہو کر مزید علم حاصل کرنے بغداد جانا چاہتا ہے، ماں سے اجازت طلب کرتا ہے، ماں اسے بخوبی اجازت دیتی ہے، اس کی قمیص کے اندر 40 دینار سی دیتی ہے اور بچے کو سچ بولنے کی تلقین کرتی ہے۔ یہ بچہ قافلے کے ساتھ روانہ ہوتا ہے۔ قافلے کو ہمدان کے قریب ڈاکو گھیر لیتے ہیں۔ ایک ڈاکو اس بچے سے پوچھتا ہے کہ تیرے پاس کیا ہے؟ بچہ کہتا ہے میرے پاس 40 دینار ہے۔ ڈاکو اس کو مذاق سمجھ کر چلا جاتا ہے اور اپنے سردار کو اس بچے کے بارے میں بتاتا ہے، تو سردار اس بچے کو بلا کر اس سے پوچھتا ہے۔ بچہ پھر سچ بولتا ہے۔ اس کی قمیص جب چاک کرنے پر 40 دینار برآمد ہوتے ہیں تو سردار کہتا ہے اگر تو ہمیں نہ بتاتا تو ہم اس مال کو پا نہ سکتے، تو نے ایسا کیوں کیا؟ بچے نے کہا میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی کہ کبھی جھوٹ نہ بولنا۔ سردار نے یہ سنا، اس کے دل پر چوٹ لگی اور زاروں قطار رونے لگا، کہنے لگا بچے تو کتنا اچھا ہے کہ اپنی ماں سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا، اور ہم کتنے برے ہیں کہ اللہ سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کر رہے اور مخلوق کو لوٹ رہے ہیں۔ پھر کیا تھا، سردار اور اس کے ساتھیوں کے دل کی دنیا ہی بدل گئی، وہ انسان بن گئے۔ یہی بچہ آگے جا کر بہت بڑے بزرگ بنے۔ آج دنیا انہیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے۔ ناظرین، جھوٹ ایک ایسا فعل ہے، ایک ایسا کام ہے، ایک ایسا عمل ہے جس کا شمار گناہ کبیرہ میں ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالی ہے، بے شک اللہ اس کو راہ نہیں دکھاتا جو جھوٹا ہے۔ جھوٹ کے لیے عرب میں کذب کا لفظ استعمال ہوا ہے اور اس کے معنی جھوٹے اور جھوٹ بولنے والے کے ہیں۔ جھوٹ ایک ایسی برائی ہے جس سے دوسری تمام برائیاں نکلتی ہیں، اس لیے جھوٹ کو تمام برائیوں کی جڑ بتایا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھوٹ بولنے کی مذمت فرمائی ہے اور ارشاد فرمایا جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ دوزخ میں لے جانے والا کام ہے، عمل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافق کی ایک علامت یہ بھی بتائی ہے کہ جب منافق گفتگو کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، اور منافق چونکہ دل میں کچھ اور رکھتا ہے اور زبان پر کچھ اور لاتا ہے، اس لیے وہ جھوٹا منافق قرار پائے گا۔ جھوٹ بول کر سودا بیچنا حرام ہے۔ اس میں ایک تو جھوٹ بولنے کا گناہ، دوسرے مسلمان کے ساتھ دھوکہ اور قریب کرنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، تاجر لوگ قیامت کے دن بدکار ہونے کی حالت میں اٹھائے جائیں گے سوائے اس شخص کے جو نیکی کا کام کرے، مثلا صدقہ و خیرات دیا کرے، سچ بولے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے روز تجارت میں جھوٹی قسمیں کھانے والوں سے نہ گفتگو کرے گا، نہ اس کی طرف توجہ فرمائے گا اور نہ اسے پاک کر کے جنت میں داخل کرے گا، کیونکہ وہ شخص جھوٹی قسم کے ذریعے اپنے مال و تجارت کو فروغ دینے والا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، سچا اور امانت دار تاجر قیامت کے دن نبیوں، صدیقوں، شہیدوں اور ولیوں کے ساتھ ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔